अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान के तहत चलने वाले अल-लुग़तुल अरबिय्यतु अल-वज़ीफ़िय्या यानी 2 ईयर डिप्लोमा इन अरबिक के सबक नंबर 4 अद-दर्सुर राबे इस्तिफ़सारुन अन अस्सिह्हति शख़्सिय्या, इस सबक को इंशाअल्लाह हम सबक नंबर 4 को पढ़ने की सआदत हासिल करेंगे। आप तमाम से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखें और साथ साथ पढ़ने की और समझने की कोशिश करें। हमारे आज के चौथे सबक का उन्वान है इस्तिफ़सारुन अन अस्सिह्हति शख़्सिय्या। इस्तिफ़सार के माने होते हैं पूछना, फ़सर यफ़सिरु फ़स्र के माने होते हैं तफसील, और अलिफ सीन ते जब उसको लग जाता है, जैसे कि फ़स्र है तो फ़स्र से ही तफसीर बना है। फ़स्र और तफसीर इसके माने होते हैं ये डिटेल को तलब, यानी एक तवील मालूमात को तलब लिए लफ्ज़ होता है। और जब हम इसको अलिफ सिन ते लगाते हैं तो ये अलिफ सिन ता ये तलब के मायने में आता है। तो अलिफ सिन ता इस पे आ गया तो मतलब किसको तलब करना? तफसील को तलब करना। और किसी भी शय की आप जब तफसील को तलब करते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपको उस वक्त क्या करना पड़ेगा? सवाल करना पड़ेगा। किसी भी शय की तफसील उसी वक्त आपको मालूम हो सकती है जब आप क्या करेंगे? सवाल। जैसे कि अरबी में कहा गया है कि अस्सुआलु निस्फुल इल्म, सवाल आधा इल्म होता है और आधा जवाब हुआ करता है। तो इस्तिफ़सार अब इसके लफ्ज़ी मायने होंगे पूछना, यानी सवाल करना। किसके ताल्लुक़ से पूछना? अनिस सेहती शख्सिय्या, शख्सी सेहत से मुताल्लिक़, यानी प्राइवेट सेहत से मुताल्लिक़। किसी की भी शख्सी सेहत, किसी भी शख्स की सेहत, उसकी सेहत क्या होगी? प्राइवेट उसकी होगी, यानी शख्सी सेहत से मुताल्लिक़ सवाल करना। अब यहाँ पर दिया है एक हेडिंग में कि एक दो दोस्त है और उनके ताल्लुक़ से उनकी कैसी मोहब्बत है और एक दूसरे से कैसा ताल्लुक़ है, इस ताल्लुक़ को उनको बताया गया है कि जब एक गहरा दोस्त बीमार पड़ जाता है तो दूसरा गहरा दोस्त के क्या फ़राइज़ है और वो कैसे बेचैन हो जाता है और उससे कैसे सवाल करता है। अरबी में इसको कैसे करेंगे ये बताया गया है। हामिदुन व अलीयुन ज़मीलानी, जब अरबी में तस्निया का सीगा होता है, दो लोग होते हैं तो अलिफ नून का इजाफा किया जाता है। अगर ये काम कर रहे हैं, अगर ये काम कर रहे हैं तो अलिफ नून आता है, और अगर इन पे काम किया जा रहा है तो या नून आता है। जैसे कि मैं कहूँगा नसरा, नसरा के मैंने क्या होगा? मदद किया। अल मुस्लिमानी, अल मुस्लिमानी दो मुसलमानों ने। कितने मुसलमानों ने? दो मुसलमानों ने। ये अलिफ नून से दो का तर्जुमा होगा और या नून में भी दो का होगा। मुअमिनैनी, अल मुअमिनैनी, मुअमिनैनी किन की? दो मुअमिनों की। अब यहाँ भी दो का तर्जुमा हो रहा है और यहाँ भी मुमिनीन भी दो है, लेकिन मुसलमान मदद करने वाले, जैसे उर्दू में काम करने वाला ने से समझ में आता है, और जिन पर काम किया गया तो उसके लिए को या फिर को की इस्तेमाल किया जाता है। ये को या की से आप मफूल का अंदाज़ा लगाते हैं, और इससे ने से किसका लगाएंगे आप? फ़ाइल का। तो तस्निया में दो के अंदर कभी भी कोई काम करने वाला आपको बनाना है, कोई भी शख्स को काम करने वाला बनाना है तो ये अलामत अलिफ नून रहेगी। और किसी शख्स, दो शख्स जिन पर काम किया गया, ये अलामत बताना है, यानी मफूल जिसको उर्दू में और अरबी में कहेंगे। तो मफूल की अलामत दो के अंदर, यानी दो के अंदर मफूल किससे समझेंगे? या नून से। और दो के अंदर काम करने वाला फ़ाइल किससे समझेंगे? अलिफ नून से। तो यहाँ पर ज़मीलानी दे दिए उन्होंने। ज़मीलानी ये कौन सी हालत में है? अरबी में काम करने वाले को हालत पेश कहते हैं, और जिस पर काम किया जाता है तो ज़बर। खुलासा कलाम ये होगा कि फ़ाइल अरबी में पेश कहा जाता है, और दो के अंदर पेश समझने के लिए अलिफ नून देखना पड़ेगा, और दो के अंदर ज़बर यानी मफूल समझने के लिए क्या देखना पड़ेगा? या नून देखना पड़ेगा। तो दो के अंदर फ़ाइल अलिफ नून से होगा और दो के अंदर मफूल या नून से होगा। हामिदुन व अलीयुन ज़मीलानी, हामिद और अली दोनों क्लासमेट है। यदरुसानी फ़ी सफ़िन वाहिद, यदरुसानी वो दोनों पढ़ते हैं, फ़ी सफ़िन क्लास में, वाहिदिन एक ही क्लास में, वलाकिन्नहुमा मगर वो दोनों, यस्कुनानी रहते हैं, फ़ी हय्यैनी मुख्तलिफ़ैनी। अब देखिए ये फ़ाइल नहीं है, ये मफूल हो, ये मजरूर हो रहा है, तो मफूल और मजरूर के लिए अरबी में या नून है तस्निया के अंदर। फ़ी हय्यैनी मुख्तलिफ़ैनी, लेकिन वो दोनों रहते हैं दो मुख्तलिफ महलों में,
دو مختلف محلوں میں، یا یانون میں بھی دو کا ترجمہ ہو رہا ہے لیکن یہ بطور مجرور کے ہو رہا ہے زیر کی حالت میں۔ وَلَكِنَّهُمَا يَسْكُنَانِ فی حیین مختلفین، لیکن وہ دونوں رہتے ہیں مختلف محلوں میں۔ انہما طالبانی مجدانی، وہ دونوں محنتی طالب علم ہیں۔ دیکھیے طالبانی لا لیے، میں نے ابھی آپ کو بتایا تھا کہ عربی زبان میں اگر موصوف تثنیہ ہو تو اس کی صفت بھی تثنیہ ہوگی، مجدانی۔ موصوف صفت کیسے رہیں گے کہ دونوں ایک جیسے آئیں گے، اگر یہ مذکر ہے تو یہ بھی مذکر، اگر یہ تثنیہ ہے تو یہ بھی تثنیہ، اور تثنیہ میں اگر حالت پیش ہے تو اس کی بھی حالت پیش ہی ہوگی۔ ایسا نہیں کہ اس کو الف نون اور اس کو یانون دیں گے، اگر یہاں پر یانون ہے تو یہاں پر بھی یانون آئے گا۔ یہ چونکہ حالت مرفوع ہے، پیش کی حالت ہے، اس لیے الف نون ہے، اسے یہاں پر بھی الف نون ہے۔ تو طالبانی مجدانی یہ دونوں ایک جیسے ہو گئے، تو پہلے مجدانی کا ترجمہ ہوگا اور پہلے پھر طالبانی کا ہوگا۔ یہ دونوں کیسے ہیں؟ محنتی طالب علم ہیں۔ یتعاونان علی الدراست، دونوں ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ تعاون کے معنی کیا ہوتا ہے؟ ایک دوسرے کی مدد کرنا، باب تفاعل سے۔ یتعاونان علی الدراسہ، جو پڑھائی کے معاملے میں ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، اور کس کس میں؟ والحصول علی العلم والمعرفہ، اور علم و المعرفہ کی مراد آج یہ ہوگا انفارمیشن ٹیکنالوجی۔ علم کے معنی سائنس بھی ہوگا اور علم بھی ہوگا۔ علم و معرفت میں، انفارمیشن ٹیکنالوجی میں اور نالج میں ایک دوسرے کا حاصل کرنے میں۔ الحصول آیا تھا صرف حاصل ہونا، لیکن الحصول کے بعد جب لفظ الا آ جاتا ہے تو الا کے معنی ہوتے ہیں حاصل کرنا۔ الحصول کے معنی صرف کیا ہوں گے؟ حاصل ہونا، اور الحصول کے بعد جیسے ہی آپ لفظ الا کو بڑھا دیں گے، اس کو صلہ کہتے ہیں، تو الحصول و الا کے معنی ہوں گا حاصل کرنا۔ تو دونوں ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، کس کس میں؟ علی الدراسہ، ایک تو پڑھائی کے معاملے میں، والحصول علی العلم والمعرفہ، اور انفارمیشن ٹیکنالوجی اور نالج کے حصول میں، حاصل کرنے میں ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ ولا ينشغلان باشیاء غیر نافعۃ، اور یہ دونوں مشغول نہیں ہوتے ہیں باشیاء، ایسی چیزوں میں، غیر نافعۃ، جو بے نفع ہو، اور وہ دونوں بھی بے فائدہ چیزوں میں مشغول نہیں ہوتے ہیں۔ ولیسا، اب الف سے دو کا ترجمہ کرنے کے لیے لیسا پہ الف بڑھا دیے، ولیسا، اور وہ دونوں نہیں ہیں، من الطلاب، اب طلاب یہاں پر جمع آ رہا ہے، اور ظاہر سی بات ہے جب صیغہ اسم جمع ہوگا تو فعل بھی جمع ہوگا، اور عربی میں فعل کے جمع کے لیے لفظ واؤ کو بڑھایا جائے گا۔ ولیسا من الطلاب الذین یثیرون، تو یہ واؤ کس کی طرف اشارہ کر رہا ہے؟ الطلاب کی طرف۔ ولیسا من الطلاب، اور وہ دونوں نہیں ہیں ان بچوں میں سے، الذین یثیرون ضجۃ، جو شور کو مچاتے ہیں، ویلعبون فی الشوارع، اور جو روڈوں پر کھیلتے ہیں، یعرضون انفسهم للحوادث، اور یہ بچے جو روڈ پہ کھیلتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ پیش کرتے ہیں انفسهم، اپنے آپ کو، للحوادث، حادثوں کے لیے۔ اب ہمارے پاس اردو میں کیا کہتے ہیں؟ اپنے آپ کو حادثے کا شکار بناتے ہیں، اور عربی میں کہتے ہیں، اور یہ ان بچوں کی طرح نہیں ہے جو شور مچاتے ہیں اور سڑکوں پر کھیلتے ہیں، وَيُعَرِّضُونَ أَنفُسَهُمْ، وَيُعَرِّضُونَ، اور وہ پیش کرتے ہیں، أَنفُسَهُمْ، اپنی جانوں کو، لِلْحَوَادِثِ، حادثوں کے لیے، اور اپنے آپ کو حادثوں میں ڈالتے ہیں یا پھر اپنے آپ کو حادثوں کا شکار بناتے ہیں، یہ ان بچوں میں سے نہیں ہے۔ وَيَطْرَحُونَ كُتُبَهُمْ وَدَفَاتِرَهُمْ وَأَقْلَامَهُمْ جَانِبًا، اور ان بچوں کی طرح بھی نہیں ہے جو اپنے کاپیوں کو، جو اپنی کتابوں کو اور کاپیوں کو اور قلموں کو جانباً، ایک بازو پھینک دیتے ہیں، لِيَقْضُوا كُلَّ أَوْقَاتِهِمْ فِي اللَّعِبِ، تاکہ وہ بتا دے، كُلَّ أَوْقَاتِهِمْ، اپنے تمام وقتوں کو، فی اللعب، قائم کھیل میں۔ وَإِنَّهُمَا يَتَحَلَّيَانِ بِصِفَاتٍ حَمِيدَةٍ، وَإِنَّهُمَا، تحلّا یا تحلّا کے معنی ہوتے ہیں آراستہ ہونا، زیور پہننا، اور لفظی ترجمہ ہوگا کہ وہ دونوں زیور پہنے ہوئے ہیں، کس کا؟ بصفاتٍ، صفات کا، اور صفات اچھی بھی ہوتی ہے اور صفات بری بھی ہوتی ہے۔ صفات کے معنی ہوتے ہیں کوالٹی، تو اس لیے یہاں پر دے دیا آگے حمیدتن، اور وہ قابل تعریف خوبیوں والی صفات کا زیور پہنے ہوئے ہے۔ وَيُسَاعِدَانِ أَبَوَيْهِمَا، اور وہ دونوں مدد کرتے ہیں اپنے والدین کی، وَإِخْوَتَهُمَا، اور اپنے بھائی بہن کی، فی الشؤون المنزلیہ، شؤون کے معنی کام ہوں گے، منزلیہ گھریلو کاموں میں اپنے بھائی بہن کی اور اپنے ماں باپ کی دونوں کیا کرتے ہیں؟ مدد کرتے ہیں۔ وَيَضَعَانِ بَرَامِجَ ثَقَافِيَّةً، اور دونوں رکھتے ہیں تہذیبی پروگرام۔ برامج کس کو کہتے ہیں؟ پروگرام کو، اور ثقافیتاً اس کی صفت ہے، تہذیبی پروگرام رکھتے ہیں،
اور یہ کیسے تہذیبی پروگرام؟ نافعتن لہما وللآخرین، جو نفع بخش ہوتے ہیں ان کے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ ولا یغیبان عن الدرس الا بعذر، اور دونوں غائب نہیں ہوتے۔ اب جب تک الف نون آئے گا دو کا ترجمہ ہوتا رہے گا، ولا یغیبان عن الدرس الا بعذر، اور دونوں سبق سے غائب نہیں ہوتے مگر کسی نہ وجہ سے ہی۔ ولذلك فإنه لما غاب علی، اب یہاں پر لفظ علی چھوٹ گیا ہے تو غابہ کے بعد ہم علی کو تصور کریں گے، یہاں پر لفظ علی چھوٹ چکا ہے۔ وَلِذَلِكَ فَإِنَّهُ لَمَّا غَابَ عَلِيٌّ عَنِ الْمَدْرَسَةِ، اسی لیے جب غائب ہو گیا علی مدرسے سے، وَطَالَ غِيَابُهُ ثَلَاثَةَ أَيَّامٍ، اور لمبی ہو گئی اس کی غیر حاضری 3 دن تک، اور بڑھ گئی، طالع کے معنی لمبی ہو گئی یعنی بڑھ گئی اس کی غیر حاضری 3 دن تک، اور اسی لیے یہ جب دونوں گہرے دوست میں سے ایک دوست علی غائب ہوا اور اس کی لمبی حاضری غیر حاضری 3 دن تک بڑھ گئی، دون ان یخبر حامدا، بغیر اس کے کہ وہ خبر دیتا حامد کو، بسبب الغیاب، غائب ہونے کی وجہ، غیر حاضر ہونے کی وجہ کو بتائے بغیر جب علی کی غیر حاضری 3 دن تک بڑھ گئی تو پھر کیا ہوا؟ فساورہ قلیق، اب یہ ہو سے مراد حامد ہے، فساورہ قلیق، تو حامد کو گھیر لیا۔ قلیقن کس نے؟ ایک قلقن بھی پڑھتے اس کو اور قلیقن بھی پڑھتے ہیں، تو حامد کو بے چینی نے گھیر لیا۔ وقررا، اور اس نے طے کیا۔ ہمارے پاس اردو میں تقریر بولے تو خطاب کرنے کو کہتے ہیں، عربی میں تقریر کے معنی ہوتے ہیں کسی شے کو طے کر دینا۔ وقرر علی الذهاب، اور اس نے طے کیا جانے کو، الی بیت علی، کہاں پر؟ علی کے گھر کو۔ اور کب؟ فی عطلۃ نہائیۃ الاسبوع، فی عطلۃ نہایۃ الاسبوع، ہفتے کے آخری دن کی چھٹی۔ ہفتے کے آخری دن کی چھٹی بولے تو ایک ہفتہ 7 دن کا ہوتا ہے اور آخری دن بولے تو سنیچر ہوتا ہے، تو ہفتے کے آخری دن کی چھٹی میں اس نے جانے کا ارادہ کیا، اور کائے کے لیے؟ لاستفسار عن صحتہ، تاکہ اس کی صحت کے متعلق پوچھے، علی کی صحت سے متعلق پوچھے۔ اب یہاں پر دے رہے ہیں، یہاں سے ہمارا ٹائٹل کے مطابق سبق شروع ہو گیا، یہاں تک تمہید تھی، اب یہاں سے سبق ہے۔ وصل حامد الى بیت علی وطرق الباب، وصل حامد، حامد پہنچا علی کے گھر پر، وطرق الباب، اور دروازے کو کھٹکھٹایا۔ ام علی، من بالباب، اس میں یدق چھپا ہوا ہے، من یدق بالباب، کون دروازے کو کھٹکھٹا رہا ہے؟ حامد، انا حامد، میں حامد ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم، سلامتی ہو پر اور اللہ کی رحمت۔ ام علی، علی کی امی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تفضل یا بنیا، آؤ میرے بیٹے۔ اب حامد کہہ رہے ہیں زادک اللہ فضلا یا امی، اے امی اللہ آپ کی فضیلت کو اور بڑھائے۔ ام علی، کیف حالک وحال اسرتک، اب علی کی والدہ حامد سے اس کے اور اس کے فیملی کے تعلق سے پوچھتی ہے، کیف حالک، اے حامد تمہارا حال کیسا ہے، وحال اسرتک، اور تمہارے گھر والوں کا، فیملی کا حال کیسا ہے؟ حامد، الحمدللہ علی احسن ما یرام، اللہ کا فضل ہے، الحمدللہ اللہ کی تعریف ہے، سب تعریف اللہ کے لیے ہے۔ علی احسن ما یرام، اس سے کئی زیادہ بہتر ہے جسے چاہا جا رہا ہے، علی احسن اس سے کئی زیادہ بہتر ہے، ما یرام جسے چاہا جا رہا ہے، یا رام یرومو کے معنی ہوتے ہیں چاہنا۔ وکیف انت یا امی، اور آپ کی حال، آپ کیسی ہے اے میری امی، یعنی انہیں حامد علی کی والدہ کو بھی ماں ہی کہہ رہا ہے۔ ام علی، نحمد اللہ علی کل حال، ہم ہر حال میں اللہ کی تعریف کرتے ہیں۔ حامد، وَأَيْنَ الْأَخِ علی، اور وَأَيْنَ الْأَخ علی، علی بھائی کہاں پر ہے؟ مَا رَأَيْتُهُ مُنْذُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ، میں نے اس کو نہیں دیکھا ہے، منذ ثلاثة ایام، 3 دن سے۔ ام علی، ہوا مریض، وہ بیمار ہے۔ حامد، شفاہ اللہ وعافاہ، اللہ اسے شفا بھی دے اور عافیت بھی دے۔ ماذا اصابہ، اسے کیا ہو گیا ہے؟ اصابہ یصیبو کے معنی پہنچنا، ماذا اصابہ، اسے کیا ہو گیا ہے؟ ام علی، اصابتہ الحمى، اب چونکہ عربی میں بخار مؤنث ہے اس لیے اصابہ کے آگے تا لگا دیے، اصابتہ، اسے پہنچا ہے، الحمى بخار، ولکنہ بدأ یتحسن حالیا، لیکن ابھی وہ ٹھیک ہونے لگا ہے۔ بدأ یتحسن، کسی بھی چیز کا گریجولی ہونا، بدأ یتحسن، ولکنہ بدأ یتحسن، لیکن وہ ٹھیک ہونے لگا ہے، حالیا، ابھی ابھی۔ حامد، این هو الآن، وہ ابھی کہاں پر ہے؟ ام علی، ذهب الى الطبیب، علی کے امی کہہ رہی ہے کہ وہ ڈاکٹر کے پاس گیا ہے، قبل ساعت، 1 گھنٹہ پہلے، وسيعود قریبا انشاءاللہ، اور ان قریب اللہ نے اگر چاہا تو، یعنی انشاءاللہ بہت جلدی لوٹ جائے گا۔ اب یہاں پر منظر کشی کر رہے ہیں، بعد 5 دقائق، 5 منٹ کے بعد،
वसल अली इलल बैत, अली घर पर पहुंचा, अली अस्सलाम अलैकुम, अली कहता है सलाम अलैकुम, हामिद वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह, कैफ अस्सिहतु या अजीज़ी, ए मेरे दोस्त अब सेहत कैसी है? अली कह रहा है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, फ़क़द ज़ालतिल हुम्मा व बक़ियतिन नक़ाहतु, बुखार तो चला गया है, ज़ाला यज़ुलु के मैंने ज़ाइल हो जाना, फ़क़द ज़ालतिल हुम्मा, बुखार तो चला गया है, व बक़ियतिन नक़ाहतु, मगर कमज़ोरी बाकी है, बुखार चला गया है और कमज़ोरी बाकी है। हामिद वसतज़ूलु इंशाअल्लाह, तो हामिद कहता है कमज़ोरी भी बहुत जल्दी क्या होगी, ज़ाइल हो जाएगी, चली जाएगी। फ़ी गुज़ूनि बिदअति अय्याम, कुछ दिनों में। अरबी लफ्ज़ान में जब लफ्ज़ बिज़ा बोला जाता है अरबी ज़बान में, तो बिज़ा का ताल्लुक़ इब्तिदा 3 से होती है और इंतहा 9 पर होती है। बिदअति अय्याम के मतलब या तो 3 दिन में, 5 दिन में, 7 दिन में, या तो 9 दिन में। 3 से लेकर 9 को अरबी में 3 से लेकर 9 का जो पीरियड बताना हो उसके लिए बिदआ इस्तेमाल किया जाता है। फ़ी बिदअति अय्यामिन, कुछ दिनों में। अली कैफ़ ज़ुमलाउ फ़िल मदरसती, मदरसे के क्लासमेट कैसे हैं? व कैफ़ कानत दिरासतु खिलाल ग़ियाबी, और मेरे गैर हाज़िरी के दौरान पढ़ाई कैसी चल रही थी? व कैफ़ कानत दिरासतु, और पढ़ाई कैसी थी मेरे गैर हाज़िरी के दौरान? अब देखिए कि जो पढ़े लिखे होते हैं उनको हर हाल में अपनी तालीम की फ़िक्र होती है, तो सबसे पहला अली अपनी सेहत से मुताल्लिक़ पूछने पर जवाब देता है कि मेरी बीमारी दूर हो चुकी है लेकिन कमज़ोरी बाकी है। और अली अब हामिद से पूछ रहा है कैफ़ ज़ुमलाउ फ़िल मदरसा, मदरसे में साथी कैसे है, क्लासमेट कैसे है? व कैफ़ कानत दिरासतु खिलाल ग़ियाबी, और मेरी गैर हाज़िरी में पढ़ाई कैसी थी, कैसी चल रही थी? हामिद अज़्ज़ुमलाउ कुल्लुहुम यज़कुरूनका बिल खैर, सारे के सारे क्लासमेट, अब हामिद जवाब दे रहा है कि सारे के सारे क्लासमेट, अज़्ज़ुमलाउ क्लासमेट, कुल्लुहुम पूरे के पूरे, यज़कुरूनका बिल खैर, आपका ज़िक्र खैर कर रहे हैं, मतलब आपको खैर से याद कर रहे हैं। व यतमन्नऊन लका शिफ़ाअन आजिलन व सिहतन कामिलतन, और आपके लिए शिफाए आजिला और मुकम्मल सेहत की तमन्ना कर रहे हैं। अम्मा दिरासतु फ़ला तक़लक़, अब रही बात पढ़ाई की, फ़ला तक़लक़, तो आप फ़िक्र ना करें, अला मा फ़ातका मिन्हा, उस चीज़ पर जो उसमें से आपसे छूट चुकी है। रही बात पढ़ाई की तो आप फ़िक्र ना करें उस पर जो उसमें से पढ़ाई में से आपसे छूट चुकी है। निहायन आखिर में, लिअन्ननी कतबतु कुल्ल शैइन फ़ी दफ्तरी, क्योंकि लिअन्ननी, क्योंकि मैंने, कतबतु लिख लिया है, कुल्ल शैइन तमाम चीज़ों को, फ़ी दफ्तरी मेरी कॉपी में। अली अल्लाहु युसल्लिमुका, अल्लाह आपको सलामत रखे, मल्लहु सदीक़ुन मिस्लका, अली कह रहा है अल्लाहु युसल्लिमुका, अल्लाह आपको सलामत रखे, मल्लहु सदीक़ुन मिस्लका, जिसको आप जैसा दोस्त हो, फ़इन्नहु लन यक़लक़ अला मा यफ़ूतुहु मिन शैइन, तो वो हरगिज़ परेशान नहीं होगा, लन यक़लक़, तो वो हरगिज़ परेशान नहीं होगा, अला मा यफ़ूतुहु मिन शैइन, उस चीज़ पर जो उससे कुछ चीज़ भी छूट जाए। जिसको आप जैसा दोस्त हो तो वो अपने से छूटी जाने वाली शय पर कभी परेशान नहीं होगा। अला यक़ूलून, क्या लोग नहीं कहते हैं, अस-सदीक़ु इंद अद-दय्यक़, के दोस्त की पहचान तकलीफ़ के वक्त होती है। खुशी में तो हर कोई साथ देता है लेकिन तकालीफ के वक्त साथ दे तो वो फिर दोस्त है। तो अरबी में एक मुहावरा है, अस-सदीक़ु इंद अद-दय्यक़, के दोस्त की पहचान कब होती है, जब तकलीफ होती है, तकलीफ के वक्त दोस्त पहचाना जाता है। औ इंद शदाइदी युरफ़ुल इख़वान, या फिर इसको अच्छे से इस तरीके से भी कह सकते हैं, व इंद शदाइदी, और मुश्किलात के वक्त, युरफ़ुल इख़वान, भाई पहचाने जाते हैं। अली अल्लाहु युसल्लिमुक, अल्लाह आपको सलामत रखे, मल्लहु सदीक़ुन मिस्लका, जिनको भी दोस्त हो तुम्हारी तरह, फ़इन्नहु लन यक़लक़, तो वह हरगिज़ परेशान नहीं होगा, अला मा यफ़ूतुहु, उस चीज़ पर जो उससे छूट जाए, मिन शैइन, चाहे वो कुछ भी हो। अला यक़ूलून, क्या लोग नहीं कहते हैं, अस-सदीक़ु इंद अद-दय्यक़, के दोस्त की पहचान तकलीफ़ के वक्त होती है, दय्यक़ के मैंने होते हैं, और इसको ज़ैक़ भी पढ़ते हैं और दय्यक़ भी पढ़ते हैं, यानी तंगी के वक्त, परेशानी के वक्त दोस्त की पहचान होते हैं। औ इंद शदाइद युरफ़ुल इख़वान, या फिर तकलीफ़ात के वक्त ही भाई पहचाने जाते हैं। हामिद सतजिदुनी इंद हुस्नि ज़न्निक, अब हामिद कह रहे हैं कि आप मुझे अपने हुस्न ज़न के मुताबिक पाएंगे, आप मुझे अपने अच्छे गुमान के मुताबिक पाएंगे, बिमशीयतिल्लाह, अल्लाह के चाहने से। अली ऐ नाम, जी बिल्कुल, बित्ताकीद, जी बिल्कुल बिल्कुल, इंशाअल्लाह ताला। यहाँ पर हमारा ये सबक ख़त्म हुआ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।